बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दरवेश टीवी के मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, एक सहाबी रसूल की मौत के वक्त जिस्म से रूह नहीं निकल रही थी। हालांकि वो नबी पर ईमान भी लाए थे और नबी के साथ जिहाद में भी शरीक हुए, लेकिन मौत के वक्त इतनी सख्ती हुई कि उनकी रूह नहीं निकल रही थी और जिस्म में जान अटकी हुई थी और तड़प रहे थे। लोगों ने दरबारी रिसालत में आकर हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि या रसूलल्लाह, फलां सहाबी की जान अटकी हुई है और सख्त अजाब की कैफियत में तड़प रहे हैं। तो फौरन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया और क्या वजह बनी कि इतने नेक सहाबी की मौत के वक्त रूह अटक गई। नाजरीन, ये मुकम्मल वाक़या अहदीस में यूं बयान किया जाता है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन अबी तूफ़ी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि अलकमा नामी एक शख्स जो नमाज रोज़ा का बहुत पाबंद था, जब उसके इंतकाल का वक्त करीब आया तो उसके मुंह से बावजूद तलकीन किए कलमा शहादत जारी ना होता था। अलकमा की बीवी ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक आदमी भेजकर इस वाक़या की इत्तला कराई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त किया कि क्या अलकमा के वालिदैन जिंदा हैं। तो मालूम हुआ कि सिर्फ वालिदा जिंदा है और वो अलकमा से नाराज है। अब नाजरीन, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अलकमा की माँ को इत्तला कराई कि मैं तुमसे मुलाकात करना चाहता हूँ, तुम मेरे पास आती हो या मैं तुम्हारे पास आऊँ। अलकमा की वालिदा ने अर्ज की कि मेरे माँ बाप हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर फिदा हूँ, मैं आपको तकलीफ देना नहीं चाहती बल्कि खुद ही हाजिर होती हूँ। लिहाजा बुढ़िया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन अलकुमा के मुतल्लिक कुछ दरियाफ्त फरमाया। तो उस बुढ़िया ने कहा कि अलकुमा निहायत नेक आदमी है, लेकिन वो अपनी बीवी के मुकाबले में हमेशा मेरी नाफरमानी करता है, इसलिए मैं उससे नाराज हूँ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तू उसकी खता माफ़ कर दे तो ये इसके लिए बेहतर है। लेकिन उस बूढ़ी माँ ने इनकार कर दिया और कहा कि मैंने माफ़ नहीं करना। लिहाजा तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बिलाल को हुक्म दिया कि लकड़ियां जमा करो और अलकुमा को आग में जला दो। बूढ़ी माँ ये सुनकर घबराई और उसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि क्या मेरे बच्चे को आग में जलाया जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, अल्लाह के अजाब के मुकाबले में ये हमारा अजाब हल्का है। खुदा की कसम, जब तक तू इससे नाराज है ना इसकी नमाज कबूल है ना कोई सदका कबूल है। तब बुढ़िया ने कहा कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और लोगों को गवाह करती हूँ कि मैंने अलकुमा का कसूर माफ कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को मुखातिब करते हुए फरमाया कि देखो, अलकुमा की जुबान पर कलमा शहादत जारी हुआ या नहीं। लोगों ने बयान किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अलकुमा की जुबान पर कलमा शहादत जारी हो गया और कलमा शहादत के साथ उसने इंतकाल किया। आपने अलकुमा के गुस्ल कफन का हुक्म दिया और खुद जनाजे के साथ तशरीफ ले गए। अलकुमा को दफन करने के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुहाजिरीन व अंसार में से जिस शख्स ने अपनी माँ की नाफरमानी की या उसको तकलीफ पहुंचाई तो उस पर अल्लाह की लानत, फरिश्तों की लानत और सब लोगों की लानत होती है। खुदा ताला ना उसका फर्ज कबूल करता है ना नफल, यहाँ तक कि वो अल्लाह ताला से तौबा करे और अपनी माँ के साथ नेकी करे और जिस तरह मुमकिन हो उसको राजी करे। उसकी रजा माँ की रजामंदी पर मौकूफ है और खुदा ताला का गुस्सा उसके गुस्सा में पोशीदा है। नाजरीन, अब इस किस्से को सुनकर हम सोचें कि एक सहाबी रसूल ने माँ की जरा सी नाफरमानी की तो उनके साथ ये मामला पेश आया, जबकि वो बहुत नेक और परहेजगार थे। उस सहाबी की माँ ने सिर्फ इतनी बात कही थी कि जब उसकी शादी हुई तो ये बीवी को मुझ पर तरजीह देते थे। माँ ने तो पाला पोसा और जवान किया, लेकिन जब बीवी आ गई तो सारी तवज्जो उसकी तरफ और मुझे नज़रअंदाज कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझ गए और उस वक्त वालदा को एक हिकमत से समझाया। वालदा ने माफ़ किया तो तब सहाबी की जुबान पर कलमा जारी हुआ। औलाद की पैदाइश कितनी परेशानियां, कितनी मुशक्कतें, कितनी तकालीफ से होती है, इसका एहसास वालदा से ज़्यादा किसी और को नहीं हो सकता।
اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے والدہ کا مقام والد سے زیادہ بیان کیا۔ بلکہ ایک صحابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر سوال کرنے لگے کہ میرے ماں باپ میں سب سے زیادہ احسان کا کون مستحق ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 مرتبہ ماں کا تذکرہ کیا، چوتھی دفعہ والد کا ذکر کیا۔ بلکہ ایک صحابی حارثہ بن نعمان کے سلسلہ میں مشہور تھا کہ وہ والدہ کے بڑے مطیع و فرما بردار ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں جنت میں داخل ہوا تو وہاں پڑھنے کی آواز سنی تو میں نے پوچھا کون؟ انہوں نے جواب دیا حارثہ بن نعمان۔ میں نے کہا حسن سلوک اسی طرح ہونا چاہیے۔ اسی طرح روایت میں آتا ہے کہ ایک نوجوان کو حج کا شوق ہوا، اس کی ماں اس کو سفر کی اجازت نہیں دیتی تھی، لہٰذا وہ بغیر اجازت ہی کے حج کو چلا گیا۔ راستہ میں چوروں نے اسے پکڑا اور سارا مال اور اس کا زاد و راہ سب چھین لیا اور اس کے دونوں ہاتھ پاؤں کاٹ کر وہیں راستہ پر چھوڑ دیا۔ بیت اللہ کے مؤذن کو خواب میں اشارہ غیبی ہوا کہ اٹھو اور فلاں جنگل میں جا کر فلاں جوان کی خبر لو کہ مجھ کو اس پر رحم آتا ہے، یعنی اس نے گو ایک بڑی غلطی کی ہے، مگر چونکہ میرے ہی دربار میں آ رہا تھا اس لیے مجھے بھی اس کی خاطر منظور ہے۔ لہٰذا وہ مؤذن نیند سے بیدار ہوا اور بتائے ہوئے جنگل کی جانب روانہ ہو گیا۔ وہاں پہنچا تو کیا دیکھتا ہے کہ ایک نوجوان پڑا ہوا ہے اور اس کے ہاتھوں پیر کٹے ہوئے ہیں۔ اس نے پوچھا، اے شخص، یہ تیرا کیا حال ہے؟ اس نے کہا، میں نے والدین سے اجازت لیے بغیر راہ کعبہ میں قدم رکھا، اس لیے میرا حال یہ ہوا جو تیرے سامنے ہے، تاکہ بندگان خدا کو عبرت ہو کہ والدین کا بڑا حق ہے، ان کی اجازت کے بغیر حج کے لیے بھی جانے میں ایسا معاملہ پیش آتا ہے، چہ جائے کا ان کو ناحق ایذا دینا اور برا بھلا کہنا، اس کا تو انجام کار بہت ہی برا ہے۔ یہ سن کر اس مؤذن نے کہا کہ خیر، جو ہوا سو ہوا، اب سے توبہ کرو۔ اس نے صدق کے دل سے توبہ کی اور مؤذن سے درخواست کی کہ مجھ کو میرے ماں باپ کے پاس پہنچا دے تاکہ اس کو راضی کروں، اور جس طرح سے ایک بار حماقت کر کے اپنے سفر حج کو کھوٹا کیا ہے اور ہاتھ پاؤں سے محروم ہو گیا ہوں، ایسا نہ ہو کہ دم آخر ایمان سے محروم ہو جاؤں اور سفر آخرت کو کھوٹا کر لوں۔ مؤذن نے یہ سن کر اس کو اٹھایا اور اس کے وطن لے جا کر اس کی ماں کے دروازہ کے پاس اس کو بٹھا دیا اور خود واپس ہو گیا۔ اس کی ماں اندر بیٹھی تھی۔ جوان نے سنا کہ وہ یوں دعا کر رہی تھی کہ الہی، میں نہیں جانتی کہ اس سفر میں میرے بچے کے ساتھ کیا معاملہ پیش آیا، کیونکہ وہ بغیر میری اجازت کے چلا گیا ہے۔ اب تو اس کو مجھ تک پہنچا دے کہ میرا دل اس کے لیے بے قرار ہے۔ جوان بھی ماں کے ان کلمات کو سن کر بلبلا گیا اور اپنے کٹے ہاتھ سے دروازہ کھٹکھٹایا۔ ماں اندر سے بولی کہ ارے یہ کون ہے جو بیوی اور غمزدہ کے دروازے کو کھٹکھٹا رہا ہے؟ پھر خیال کیا کہ شاید کوئی میرے مسافر بچے کی خبر ہی لایا ہو۔ یہ خیال کر کے اٹھ کر باہر آئی، دیکھا کہ ایک غریب فقیر سا آدمی بیٹھا ہوا ہے۔ کہا کہ اے مسافر غریب، آگے آ، اگر تجھ کو روٹی کی ضرورت ہو تو میں روٹی دوں۔ اس نے کہا، روٹی کیسے لوں، میرے تو ہاتھ ہی نہیں ہیں۔ اس نے کہا، اچھا ذرا آگے آ۔ کہا، آؤں کس طرح، میرے تو پاؤں بھی نہیں ہیں۔ اس غریب کی یہ بات سن کر بیوہ کو اس پر بہت ترس آیا اور کہا، اے جوان غریب، تیری آواز تو میرے بیٹے سے بہت ملتی جلتی ہے۔ لہٰذا وہ دوڑ کر چراغ لائی اور آگے پیچھے سے اس کا منہ دیکھنے لگی۔ اس کو دیکھ کر اس کی آنکھ ٹھنڈی ہوئی۔ وہ کہتی جاتی تھی کہ تیرے ہی طرح کا میرا بھی ایک بچہ تھا، بغیر میری اجازت کے وہ حج کے لیے چلا گیا ہے۔ میں نہیں کہہ سکتی کہ سفر میں اس کا کیا حال ہوا۔ ماں کے منہ سے یہ کلمات سن کر وہ جوان صبر نہ کر سکا اور پھوٹ کر رونے لگا اور کہا، اے ماں، وہ بیٹا تیرا میں ہی ہوں، تیری حق تلفی میں نے کی تو اس کا یہ انجام ہوا۔ ماں نے جب یہ سنا تو ایک ہائے نکلی اور بے ہوش ہو گئی۔ تھوڑی دیر بعد جب ہوش آیا تو آسمان کی جانب منہ کیا اور دعا کی کہ اے الہی، تو نے اس کو کیے کی سزا دی اور عدیا، لیکن پروردگار اس کو ہلاک نہ کیجیو اور ایمان کی سعادت سے اسے محروم نہ رکھنا۔ ناظرین، اس واقعہ سے سمجھیں کہ ماں باپ کی خوشی عجیب چیز ہے اور ان کی نافرمانی بہت ہی وبال کی چیز ہے۔ کتاب نزہۃ المجالس کے مصنف لکھتے ہیں کہ میں نے کتاب ترغیب و ترغیب میں باروایت بعض تابعین
देखा है कि उनका किसी कबीला पर गुजर हुआ। वहां उन्हें एक कब्रिस्तान नजर आया। असर के बाद उसमें से एक कब्र शक हो गई और उसके अंदर से एक आदमी निकल आया। उसका सर गधे की तरह था और बदन आदमी की तरह था। वो 3 मर्तबा गधे की बोली बोला, फिर उस कब्र में बंद हो गया। फिर उन बुजुर्गों ने उस बस्ती में उस कब्र वाले का घर तलाश किया और उसकी बीवी से दरियाफ्त किया कि ये क्या माजरा है। उसका पूरा हाल पूछा तो उसने बताया कि यह आदमी शराब पीता था और उसकी माँ उसे कहती थी कि बेटा खुदा से डर और इस हराम चीज को इस्तेमाल ना कर। तो जवाब में वो माँ को कहा करता था कि तू गधे की तरह बोलती और चिल्लाती रहती है वगैरह। फिर असर के बाद वो मर गया। इसी वजह से असर के बाद उसकी कब्र फट जाती है और वो कब्र से निकलकर 3 मर्तबा गधे की आवाज़ निकालता है और फिर गायब हो जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि 2 गुनाहों की सज़ा दुनिया में मिल जाती है, एक जुल्म और दूसरा वालिदैन की नाफरमानी। अल्लाह ताला सबको इन गुनाहों से महफूज रखे और वालिदैन की कदर कीमत जानने, उनके साथ हुस्न सलूक की तौफीक दे। हज़रत हसन बिन अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपनी वालिदा माजिदा सैयदा हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ इस खौफ से खाना तनावुल नहीं फरमाते थे कि कहीं मैं ऐसी चीज़ ना खा जाऊं जिसकी तरफ माँ की नज़र पहले पड़ चुकी हो। खाने के लिए वालिदा माजिदा के पूछने पर भी हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने यही बताया। तब वो फरमाती, बेटा मेरे साथ तुम खुशी से खाओ, सब हलाल है, यानी खाने में से मेरे साथ जो चीज़ भी खाओ मैं खुश हूँ। क्या मुकाम है वालिदैन के अदब व एहतराम का हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नज़दीक। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह पाक हमें वालिदैन की खिदमत की तौफीक बख्शे और उनकी नाफरमानी से बचाए। आमीन या रब्बुल आलमीन।